गाड़ी गैराज में आकर रुकी। मुलाजिम ने मुस्तअद्दी से आगे बढ़कर गाड़ी का दरवाजा खोला। सन ग्लासेस आंखों से हटाते हुए शाहजम दुरानी ने गाड़ी से बाहर कदम रखा। उसकी भूरी आंखें उस वक्त किसी जज्बे के एहसास से खूब चमक रही थी। चारकोल ग्रे रंग के थ्री पीस में मलबूस, पैरों में स्या ब्रांडेड लोफर्स पहने, खुशबुएं बखेरता, बेहतरीन पर्सनैलिटी के साथ वो अंदर से भी उतना ही खुश और मुतमईन था। निगाह सीधी भटककर बालकनी पर गई, जहां ग्रिल के साथ पड़ी कुर्सियां खाली थी। सब्ज मैट पर किताबें बिखरी पड़ी थी, मगर उनको पढ़ने वाली वहां मौजूद नहीं थी। दरवाजा अधखुला था, जिसके पीछे लगे पर्दों के साथ उसने सफेद आंचल भी फड़फड़ाता हुआ देख लिया। जिंदगी से भरपूर मुस्कान शाहजम दुरानी के लबों पर रेंग गई थी। लंबे लंबे ढक भरता वो अंदर की जानिब बढ़ा कि पत्थर के लगने से उसके कदम रुके थे। लबों पर एक बार फिर मुस्कान ने अहाता किया। झुककर उसने वो पत्थर उठाया और एक बार फिर सर उठाकर ऊपर देखा, जहां से वो गायब थी। नफी में सर हिलाते हुए वो पत्थर के साथ बंदी चिट्ठी खोलकर पढ़ने लगा। यू आर लेट। वहां मोहब्बत भरा शिकवा लिखा था। शाजिम ने लब भींच कर वापस देखा, मगर वो दिखाई नहीं दी। कहीं वो नाराज तो नहीं हो गई थी? ये सोच दिमाग में आते ही वो तेजी से अंदर को लपका। सामने एहसन दुरानी लाउंज में विराजमान एलईडी की स्क्रीन पर बड़े इनहमाक से गुज़श्ता रात के मैच की हाइलाइट्स देख रहे थे। अस्सलाम वालेकुम बाबा। वो सलामती भेजकर जल्दी से ऊपरी मंजिल पर अपने कमरे की जानिब बढ़ा। किधर चल दिए बरखुरदार? बाप को ठीक से शक्ल तो देखने दो अपनी। उन्होंने पीछे से पुकारा तो शाजिम जबरदस्ती मुस्कुराता उनके पास आया और जमीन पर घुटनों के बल बैठ गया। देख ली शक्ल अच्छे से बाबा? अपना चेहरा उनको घुमा फिरा कर दिखाते हुए वो बेचैनी और जल्दी की इंतहा पर था। लगता है पड़ोसन नाराज हो गई है हमारे बेटे से। वो गर्दन पीछे को गिराते जोरदार कहकहा लगाकर बोले। शाजिम ने उनके मजाक उड़ाने पर मुंह बनाया। सब जानते हैं, फिर भी मेरी बेबसी और फीलिंग्स का मजाक बना रहे हैं। वो मसनूई नाराजगी से बोलकर उनको बराबर आ बैठा। अरे बच्चे, तुम तो सिर्फ मजाक उड़ाने से घबरा गए। हमने तो मोहब्बत के नाम पर बड़ी जुल्मों ज्यादतियां बर्दाश्त की हैं, वो भी अपनों की। ये बोलते हुए उनके लब तो मुस्कुरा रहे थे, मगर आंखों की सोगवारियत शाजिम की नजरों से छुपी न रह सकी। कहीं आप भी मेरे लिए उन्हीं टॉक्सिक अपनों की तरह बनने की कोशिश तो नहीं कर रहे, जो मोहब्बत जैसा जुर्म करने पर आशिकों के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ देते हैं? वो माहौल से सोगवारियत दूर करने की खातिर बात को मजाक का रंग देते हुए बोला। साथ ही अपनी मजबूत बाजू का हिसार उनके गिर्द बनाकर उनसे लिपट गया था। ना बेटा जी, हमारा ताल्लुक हरगिज उस जालिम समाज से नहीं है। हम तो आपका साथ देंगे, आपको आपकी मोहब्बत हासिल करने में। बस जरा पड़ोसन के बाप को आप देख लेना। वो बात के इख्तिताम पर उससे जरा परे होकर खनकारते हुए बोले, मगर आंखों से शरारत साफ झलक रही थी। शाजिम ने आंखें सुकेड़कर सर जरा सा दाएं जानब झुकाए उनको जांचती नजरों से देखा, जो अपनी हंसी को छुपाने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। ये कैसा साथ देना है आपने मेरा, जिसमें महबूबा के अब्बा को भी मुझे ही डील करना होगा? शाजिम ने आंखें घुमाई। एहसन साहब का कहकहा बेसाख्ता था और फिर वो हंसते चले गए। शाजिम उनके मुसलसल हंसने से उकताकर उठा और अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। मेरी होने वाली बहू का अब्बा शरीफ आदमी है, ज्यादा मसला नहीं करेगा। वो पीछे से उसको तसल्ली देते बोल रहे थे। सीढ़ियां चढ़ते शाजिम के लब उनकी बातों और हंसी की आवाजें सुनकर मुस्कुरा रहे थे। कमरे में आते ही उसने अपने आप को कोट से निजात दी। शर्ट के बाजू कोहनी तक चढ़ाते हुए शाजिम ने गहरी सांस भरी और फिर कोट से सुर्ख गुलाब का फूल निकाला और उसे कमर के पीछे छुपाए बालकनी में चला आया। फिर गर्दन मोड़कर अपने बाएं जानिब देखा, जहां साथ वाले घर की बालकनी खाली पड़ी थी। कोई है जो मेरे दिल की आवाज को सुन सके? अपनी रोबदार पर्सनैलिटी को पीछे छोड़े वो उस वक्त अपने जोली मूड में लौट चुका था, जो सिर्फ और सिर्फ उस लड़की के लिए था, जिसके कमरे की बालकनी शाजिम के कमरे की बालकनी से जुड़ी थी, और अब उनके दिल भी। जवाब नदारत। मोहब्बत अगर अपने कातिल से हो तो उसका भी कत्ल जैसा जुर्म माफ करवा देती है। हम तो जनाब सिर्फ लेट हुए हैं। सीने पर हाथ रख के वो दुहाई देते अंदाज से बोला। पर्दे के पार दो नाराज आंखें नमूदार हुईं और फिर एक झटके से पर्दा हटा और सामने से निकलते वजूद को देखते ही शाजिम के लबों पर मुस्कान छा गई थी। पैरों तक आती सफेद मैक्सी जेबतन की वो सहज सहज कर चलती ग्रिल तक आई और हाथ कमर पर रखे उसे देखा। बात अगर कत्ल तक पहुंच जाए तो मेहरमा किसी को नहीं बख्शती, चाहे कातिल उसका महबूब ही क्यों ना हो। हसीन चेहरे पर लपकती लटों को कान के पीछे उड़सती वो उठला कर बोली थी। लेकिन हम तो खुशी खुशी आपके हाथ से कत्ल हो जाएंगे। शाजिम लो देती निगाहों से उसको देखता बोल रहा था। मेहरमा मुस्कुराकर नीचे सड़क पर देखने लगी, जहां कॉलोनी के बच्चे शोर मचाते फिर रहे थे। दिस इज फॉर यू। शाजिम के बोलने के साथ ही मेहरमा की बालकनी में छलांग लगा दी। मेहरमा उसकी हरकत से बौखिलाकर पीछे हटी थी। ये क्या हरकत थी शाजिम? वो दिल पर हाथ रखते हुए बोली, जो अब बुरी तरह से धड़क रहा था। मुझे मेरे दिल ने मजबूर कर दिया था माही। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
وہ گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھا اور پھول اس کی جانب بڑھاتے ہوئے نہایت امید سے پوچھ رہا تھا۔ روز ایک ہی سوال۔ مہرماں اکتا کر چہرہ موڑ گئی۔ شازم کے چہرے پر ایک تاریک سایہ لہرا گیا تھا۔ وہ جب بھی اس سے شادی کی بات کرتا وہ ہمیشہ ٹال دیا کرتی تھی۔ شازم نے اسے کئی بار سمجھایا کہ ان کا اس طرح بنا کسی رشتے کے یوں ایک دوسرے سے ملنا ملانا کسی طور مناسب نہیں ہے، اور یہ کہ اس کے والد راضی ہیں اور وہ مہرماں کے والد سے رشتے کی بات کرنا چاہتے ہیں، مگر مہرماں اس بات پر آتی ہی نہیں تھی۔ تم جانتے ہو شازم، میں ابھی پڑھ رہی ہوں۔ شازم کے چہرے پر پھیلتی مایوسی اور شک کو دیکھتے ہوئے وہ جلدی سے بولی، اور پھر شازم کو دیکھا جو پرسوچ نظروں سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ جانتی تو تم بھی ہو ماہی کہ میں کبھی تمہارے اور تمہاری تعلیم کے بیچ میں نہیں آؤں گا۔ انکار کی وجہ صرف تمہاری ضدی فطرت ہے اور کچھ بھی نہیں۔ ایسا نہیں ہے شازم، تم غلط سمجھ رہے ہو۔ مہرماں نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھامنا چاہا مگر وہ پیچھے ہٹ گیا۔ مہرماں اس کی حرکت پر مارے خفت کے لب بھیج کر رہ گئی۔ اگر تم رخصتی نہیں چاہتی تو ٹھیک ہے، فی الحال نکاح کر لیتے ہیں اور رخصتی تمہاری پڑھائی کے بعد کر لیں گے، لیکن تم تو اس چیز پر بھی نہیں آتی ہو۔ مجھے نہیں اچھا لگتا بنا کسی رشتے کے تم سے تعلق رکھنا۔ میں نہیں چاہتا کہ کبھی تمہاری عزت پر سوال اٹھے۔ تم یہ بات کیوں نہیں سمجھ لیتی؟ شازم آج اس سے سارے سوالات کے جواب چاہتا تھا۔ وہ اب مہرماں کے دھوپ چھاؤں سے رویے پر شک و شبہات میں مبتلا ہونے لگا تھا۔ مہرماں بنا کوئی جواب دیے واپس اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اہانت کے احساس سے شازم نے لب بھینچے، مگر اگلا لمحہ نہایت ہی غیر متوقع تھا جب بالکنی میں مہرماں کے والد سلیم لغاری نے قدم رکھا تھا۔ جہاں مہرماں ان کی انٹری پر دہل گئی وہیں شازم بھی بری طرح سے چونکا تھا۔ اندر جاؤ، وہ دھیمے مگر سخت لہجے میں مہرماں سے مخاطب تھے، جو ایک خوفزدہ نگاہ شازم پر ڈال کر اندر بھاگ گئی۔ کب سے چل رہا ہے یہ سب؟ شازم کے مقابل کھڑے ہوتے ہوئے انہوں نے سخت انداز سے پوچھا۔ آئی ایم سوری انکل، میں اس تعلق کو اس طرح لمبا نہیں کھینچنا چاہتا تھا، لیکن آپ بے فکر ہو جائیں، میں مہرماں کی بہت عزت کرتا ہوں اور اپنے والد کو رشتے کے لیے آپ کے گھر بھیجنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ شازم ان کے خدشات سمجھتا تھا، اس لیے ان کی تسلی کرواتا ہوا بولا، اگر عزت کرتے تو آج میری بیٹی کے کمرے سے قریب تر یوں نہ کھڑے ہوتے۔ انہوں نے طنز بھری ہنکار بھرتے ہوئے شازم کو حقیقت کا آئینہ دکھایا۔ میں بہت شرمندہ ہوں انکل۔ شازم نے سر مزید نیچے کو جھکاتے ہوئے معذرت کی تو سلیم لغاری نے اس کا سرتا پیر بغور جائزہ لیا۔ چہرے کے نقوش کی بات کی جائے تو وہ لڑکا قدرت کا بنایا شاہکار تھا۔ لمبے چوڑے قد کاٹ کے ساتھ اس کا مؤدبانہ انداز و اخلاق سلیم لغاری کو متاثر کر گیا تھا۔ ویسے بھی ان کا ہمسایہ ہونے کے ناطے وہ احسن درانی اور ان کے بیٹے کی شریف فطرت کے چرچے سن چکے تھے۔ کل اپنے والد کے ساتھ تم ہمارے گھر ڈنر پر انوائٹڈ ہو، لیٹ مت ہونا۔ اگلے ہی پل وہ اس کا کندھا تھپ تھپا کر نہایت ہی غیر متوقع بات کرتے شازم کو چونکا گئے تھے۔ اس نے جھٹکے سے سر اٹھا کر ان کو بے یقینی سے دیکھا تو وہ نرمی سے مسکرا کر اسے دیکھتے وہاں سے چلے گئے۔ شازم بھی 1 منٹ کی دیری کیے بغیر واپس اپنی بالکنی میں کودا۔ اس کے ہاتھ میں ابھی بھی گلاب کا پھول تھا جس کو مہرماں نے بے دردی سے ٹھکرا دیا تھا، مگر شازم کو ابھی کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ کمرے میں بیٹھی مہرماں یہ سب ہوتے دیکھ کر فکر کی گہری کھائی میں جا گری تھی۔ یہ سب اس کی گیم کا حصہ نہیں تھا، مگر سلیم لغاری نے اس کی گیم کی سمت اپنے ایک ہی داؤ سے بدل دی تھی۔ بابا کدھر ہیں آپ؟ شازم احسن لغاری کو پکارتے ہوئے کچن تک آیا جہاں وہ بڑے انہماک سے پاستا تیار کر رہے تھے۔ او ہو لڑکے، تم نے میرا سرپرائز خراب کر دیا، شازم کو گھورتے ہوئے انہوں نے چڑ کر بولا، مگر شازم کو اس وقت پاستے میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا۔ وہ سیدھا جا کر ان کو زور سے لپٹ گیا۔ ارے کیا ہو گیا میاں، قارون کا خزانہ ہاتھ لگ گیا کیا؟ بیٹے کی مضبوط بازوں میں ان کا دم گھٹنے لگا۔ قارون کی بیٹی ہاتھ لگ گئی ہے، شازم ہنستے ہوئے بولا۔ کیا مطلب؟ وہ سمجھے نہیں۔ کل پڑوسیوں کے ہاں ڈنر پر جانا ہے، اچھے سے تیاری کر لیں، اور سپیچ آپ تیار کر لیں گے یا میں کسی کو بول کر لکھوا دوں؟ وہ شرارت سے پوچھنے لگا۔ ڈنر پر سپیچ؟ میاں طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ انہوں نے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر چیک کرنا چاہا تو شازم مسکرا کر ان کا ہاتھ لبوں سے لگا گیا۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ سلیم لغاری کے گھر ان کی اکلوتی بیٹی کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کا رشتہ مانگنے جائیں گے تو الفاظ کا چناؤ اور رشتہ مانگنے کا طریقہ کچھ الگ ہونا چاہیے نا۔ شازم نے ایک آنکھ دبائی تو احسن درانی کے چہرے پر بھی بات کو سمجھنے والے تاثرات ابھرے۔ اچھا تو یہ مشرق سے لے کر مغرب تک کھلی باتوں کا راز یہ ہے کہ پڑوسی مان گئے؟ وہ اسے چھیڑتے ہوئے بول رہے تھے۔ شازم نے کھسیانہ ہو کر سر کھجایا۔ چلو پھر جلدی سے کل کو پہننے کے لیے سوٹ سلیکٹ کرتے ہیں اور بہو کے لیے تحائف بھی خریدنے ہیں۔ اوہ ہو لڑکے، وقت بہت کم ہے اور کام زیادہ، جلدی کرو۔ پاستے کے نیچے آنچ دھیمی کر کے وہ اجلت بھرے لہجے میں بولتے شازم کے بازو میں بازو ڈالے چل دیے، اور وہ ان کے جوش پر مسکرائے جا رہا تھا۔ جہاں ایک گھر کے مکین خوشیاں منا رہے تھے وہیں ساتھ والا گھر ناگوارد کے احساس سے بھرا تھا۔ مجھ سے پوچھے بغیر آپ نے یہ فیصلہ کیسے لے لیا ڈیڈ؟ مہرماں شدید ناگواری کے ساتھ باپ سے استفسار کر رہی تھی۔ اخبار سے نظر ہٹاتے ہوئے سلیم لغاری نے ایک سخت نگاہ اس پر ڈالی، مگر وہ ڈھٹائی سے ان کی آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ اس کے ساتھ چکر چلانے سے پہلے تم نے باپ سے اجازت لی تھی؟
انہوں نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ مہرماں لب بھینچ کر رہ گئی۔ آپ ان کو انکار کر دیں، مجھے ابھی شادی نہیں کرنی۔ فیصلہ کن لہجے میں بول کر وہ جانے کے لیے پلٹی۔ ٹھیک ہے، اگر تم نے شاذم سے شادی نہیں کرنی تو پیکنگ کر لو، میں کل ہی تمہیں تمہاری خالہ کے پاس فرانس بھیج دوں گا، وہ اٹل لہجے میں بولے۔ مہرماں نے بے یقینی سے مڑ کر انہیں دیکھا جو اب اخبار لپیٹ کر سائڈ پر رکھ رہے تھے۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہارے دماغ میں پکتی گھناؤنی سازش سے واقف نہیں؟ جو پٹیاں تمہاری خالہ تمہیں پڑھاتی ہے اور جو کچھ تم اس لڑکے کے ساتھ کرنے کا ارادہ رکھتی ہو، میں اس سب سے واقف نہیں؟ وہ تلخ لہجے میں اس سے سوال کر رہے تھے۔ مہرماں اتھل پتھل سانسوں کے ساتھ ان کو دیکھی گئی۔ تم نے یہ سوچ لیا تھا کہ شاذم کو اپنے جال میں پھنساؤ گی اور پھر اسے اپنی محبت میں تڑپنے کے لیے چھوڑ دو گی تو وہ مر جائے گا تمہارے بغیر؟ وہ سوال کرنے کے ساتھ کہا لگا کر ہنس پڑے۔ ذلت کے احساس سے مہرماں کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ بیٹا ایسی بھی کوئی حور پری نہیں ہے آپ، اگر تم اس کی زندگی میں اپنی جگہ خالی چھوڑ دو گی تو اسے پر کرنے کے لیے اور لڑکیاں آ جائیں گی۔ خوش فہمیوں سے باہر آ جاؤ۔ تمہیں دیکھ کر تو مجھے تمہاری ماں یاد آ جاتی ہے، وہ بھی تمہاری طرح خود غرض تھی، اسے نہ تو کسی کی محبت کی قدر تھی نہ رشتوں کا احساس، اور تمہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ تمہاری رگوں میں صرف اسی کا خون دوڑ رہا ہے۔ وہ زہر خند لہجے میں بول رہے تھے۔ میری ماں کے بارے میں کچھ مت کہیں، وہ آنسوؤں سے لبریز آنکھوں کے ساتھ چلائی۔ بس یہی تمہارے دماغ کا خناس ہے جو تمہیں سچائی جاننے سے روکتا ہے۔ چپ چاپ شادی کے لیے مان جاؤ ورنہ کل ہی تمہیں تمہاری خالہ کے پاس بھیج دوں گا، وہ اسے دھمکا کر بولتے واپس اخبار کھول کر چہرے کے آگے کر گئے۔ یہ واضح اشارہ تھا کہ مہرماں یہاں سے جا سکتی ہے۔ وہ روتی بھی لگتی پیر پٹک کر وہاں سے نکل گئی۔ اخبار پر نظریں جمائے سلیم لوگاری نے آنکھیں میچی تو دو آنسو ٹوٹ کر ان کے بوڑھے رخسار پر بکھر گئے تھے۔ پھر آگے وہ سب ہوا جس کا تصور بھی مہرماں نے نہیں کیا تھا۔ سلیم لوگاری نے اگلے ہفتے اس کی شادی کی ڈیٹ فکس کر دی اور وہ بے بسی سے سب دیکھتی رہی۔ اپنی خالہ سے اسے لاکھ محبت سہی مگر وہ ان کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی۔ ان کے بیٹے کی گندی نظریں اس کو اپنے آر پار ہوتی محسوس ہوتی تھی اور وہ خالہ کے دل کی خواہش سے بھی واقف تھی کہ وہ اسے بہو بنانا چاہتی ہیں، اس لیے چپ چاپ شادی کے لیے راضی ہو گئی۔ شاذم کے اس کو میسیجز پر میسیجز آ رہے تھے۔ وہ اپنی محبت کو پا لینے کی خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ مہرماں نے اکتا کر فون بند کر کے رکھ دیا۔ پہلے پہل وہ یہ سب کیا کرتی تھی جب اس نے شاذم کو اپنے جال میں پھنسانا شروع کیا تھا۔ وہ بےحد سنجیدہ اور خاموش طبیعت کا مالک تھا، اس لیے مہرماں کو اگنور کرتا تھا، مگر وہ ہر پل اسے بتاتی کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتی ہے۔ شاذم ایک مرد تھا، وہ اس کے بہکاوے میں آ کر اس کی محبت پر ایمان لے آیا۔ مہرماں نے جب اس کو خود کی جانب اچھی طرح مائل کر لیا تو اپنے قدم پیچھے کرنا شروع کر دیے۔ وہ اپنی ماں کے قاتل کے بیٹے سے ہرگز کوئی جذباتی وابستگی نہیں رکھنا چاہتی تھی، وہ صرف اس کو برباد کرنا چاہتی تھی، مگر سلیم لوگاری کو اس کے تمام منصوبوں کا پتہ چل گیا۔ وہ لازمی طور پر اس کی خالہ کے ساتھ کی جانے والی کالز ٹریک کروا رہے تھے، ورنہ مہرماں نے تو کبھی اپنے ارادے کسی پر ظاہر نہیں ہونے دیے تھے، اسی لیے اس نے اپنے پلان میں تبدیلی کر لی۔ شام کو احسن دورانی کے ساتھ شاذم بھی آیا تھا۔ ان کی محبتوں اور خلوص سے جہاں سلیم دورانی متاثر اور خوش تھے، وہیں ان کو مہرماں کے لیے تسلی محسوس ہوئی۔ مہرماں تھوڑی دیر ان کے پاس بیٹھ کر واپس چلی گئی تھی۔ رشتہ پکا ہوتے ہی دونوں گھروں میں زور و شور سے تیاریاں شروع ہو گئیں۔ دن گزرتے گئے اور پھر وہ دن آ گیا جس کا شاذم کو سب سے زیادہ انتظار تھا۔ اس کی ماں ہی اس کے کمرے میں اس کی دلہن بن کر بیٹھی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی موتیوں اور گلاب کی بھینی بھینی خوشبو شاذم کے نتنوں سے ٹکرائی۔ سرشاری کے عالم میں وہ مضبوط قدم اٹھاتا بیڈ کے پاس گیا۔ اس کے بیڈ روم کی ڈیکوریشن کا سارا انتظام احسن دورانی نے اپنی مرضی کے مطابق کروایا تھا۔ چھت سے بیڈ پر تازہ پھولوں کی چھتری نما سیج تھی جس نے بیڈ کو ہر طرف سے گھیر رکھا تھا۔ پورا کمرہ سرخ و سفید پھولوں اور کینڈل سے بھرا ہوا تھا۔ پھولوں کی لڑیاں سائڈ پر کرتا وہ مسکراتے ہوئے بیڈ پر بیٹھا، مگر سامنے دیکھتے ہی اس کو زوردار جھٹکا لگا۔ مہرماں گھر کے سادہ لباس میں ملبوس میک اپ سے پاک چہرہ لیے گہری نیند میں سو رہی تھی۔ ماہی سو گئی تم اتنی جلدی؟ وہ سرگوشی کے انداز میں اسے پکارنے لگا، پھر دل محسوس ہو کر ہاتھ میں پکڑی مخملی ڈبیا کو دیکھا جو وہ گھنٹوں بازار میں خوار ہو کر اس کے لیے تحفہ لایا تھا۔ وہ بس اسے یہ تحفہ دینا چاہتا تھا، مگر مہرماں نے اتنا بھی موقع نہیں دیا۔ بیڈ کی دوسری طرف اس کا بھاری بھرکم عروسی جوڑا اور زیورات پڑے تھے۔ ایک گہری سانس بھر کر وہ شاور لینے واش روم میں گھس گیا۔ اگلی صبح سورج کی تیز کرنیں زمین پر پڑنے کے ساتھ اس کی آنکھ کھلی۔ وہ فجر کی نماز کی ادائیگی جماعت کے ساتھ کرنے کے بعد جب گھر لوٹا تب بھی مہرماں گہری نیند سو رہی تھی۔ شاذم نے اس کو نماز کے لیے جگانے کی کوشش کی، مگر وہ نیند میں ہی اس کا ہاتھ سختی سے جھٹک گئی تھی۔ شاذم نے مزید کوشش کی مگر وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی تو وہ چپ چاپ جا کر صوفے پر واپس سو گیا۔ وہ دن بھر کا تھکا ہوا تھا، رات کو بھی لیٹ سویا تھا، اس لیے نیند پوری کرنے کے لیے دوبارہ سو گیا۔ اب آنکھ کھلی تو 10 بج رہے تھے۔ اٹھتے ہی اس نے سب سے پہلے مہرماں کی تلاش میں نظریں دوڑائی، وہ کمرے میں نہیں تھے۔ جلدی سے فریش ہو کر وہ نیچے اس کی تلاش میں گیا تو وہ احسن دورانی کے ساتھ کچن میں ناشتہ بناتی نظر آئی۔
शाजिम के सीने से बेसाख्ता पुरसुकून सांस खारिज हुई थी। बाबा, आप तो रिवायती सांसों से भी आगे निकले, पहले दिन ही बेचारी बहू को बावर्ची खाने में लगा दिया। वो सीने पर हाथ बांधे मुस्कुराता अंदर दाखिल हुआ और आते ही बाप के साथ मजाक शुरू कर दिया। देख लिया बहू, अब ये आदमी मुझे जालिम होने के ताने दे रहा है। एहसन साहब ने फौरन से बहू को शिकायत लगाई। मेहरमा होली से मुस्कुराती पेड़े बनाने लगी, मगर बोली कुछ नहीं। अंगूरी रंग के जोड़े में निखरी निखरी वो शाजिम को दिल की गहराइयों से अच्छी लगी थी। वो दोनों बाप बेटा आपस में बातें करने लगे। साथ साथ एहसन दुरानी मेहरमा को रोटी गोल करने के गुर भी सिखा रहे थे और शाजिम सीने पर बाजू लपेटे मुस्कुराकर उनकी बातें सुन रहा था। तुम्हें पता है माही, बाबा मेरे नजदीक दुनिया के बेस्ट कुक हैं। जो डिश बोलोगी तुम्हें फट से बनाकर खिला देंगे। और इसके अलावा भी ये हर फन मौला है, दुनिया का हर काम इनको आता है। बाप की तारीफें करते हुए शाजिम का लहजा मोहब्बत से चूर था। मेहरमा ने हसद से उनके बीच की बेलोस मोहब्बत को देखा। अच्छा, मसलन कौन से काम? वो रोटी बेलते हुए पूछने लगी। हर काम। शाजिम ने मुस्कुराकर बाप के कंधे पर बाजू रखा। मोहब्बत करके बेवफाई भी कर लेते हैं? उसका सवाल खासा बेबाक था। रोटी को तवे पर डालते हुए वो इत्मीनान से पूछ रही थी। दोनों बाप बेटे के चेहरे का रंग बदला। हैरत से भरी निगाहों का आपस में तबादला हुआ। इसी असना में मेहरमा ने पराठे पर घी लगाकर जोर से उसको पलटा। गरम घी के बहुत से छींटे एहसन दुरानी पर आ गिरे और वो तकलीफ से बिलबिलाकर पीछे को हटे। बाबा, आप ठीक हैं? शाजिम ने तड़प कर उनकी बाजू थामी, जो कि जलने की बदौलत बुरी तरह सुर्ख हो गई थी। तुम देखकर काम नहीं कर सकती? वो मेहरमा पर बरहम हुआ, जो फिक्रमंदी से एहसन दुरानी को देख रही थी। उसकी हरकतें पहले कम अजीब नहीं थी और अब तो शाजिम को लगा कि उसने जानबूझकर ये हरकत की थी। आई एम सॉरी अंकल, मैंने जानबूझकर नहीं किया। वो फौरन से आंसू बहाती माजरत करने लगी। अपनी तकलीफ को भुलाई एहसन साहब ने पहले बो खिलाकर रोती हुई बहू को देखा और फिर बेटे को एक चिपत लगाई। क्यों डांट रहे हो बच्ची को? वो शाजी पर गुस्सा करने लगे। चले आपको दवाई लगाता हूँ। वो उनके गुस्से को इग्नोर करके एक काटदार निगाह मेहरमा पर डाले वहां से चला गया। उनका जाते ही मेहरमा के लबों पर शैतानी मुस्कान उमड़ आई। शाजिम का शक दुरुस्त था। आपको क्या लगा था डैड, मेरी शादी करवाकर आप मुझे मेरा इंतकाम लेने से रोक देंगे? आपने तो मुझे मेरी मंजिल के बहुत करीब कर दिया है। मैं शाजिम का खून बहाकर उसके बाप को हमेशा के लिए ऐसा नासूर दे जाऊंगी जो उसे आहिस्ता और सिसकती हुई मौत देगा, जैसे मेरी माँ सिसक कर मरी थी। मुझे अपनी जान की परवाह उस दिन से नहीं रही जब से आपने मेरे और मेरी माँ के खून को खुदगर्ज बोला था। अब मैं अपना इंतकाम लेकर खुद भी मिट जाऊंगी। मेरे पास जीने की कोई वजह नहीं बची। वो सर्द आंखों के साथ बेरहमी से बोलती उस जानिब घूर रही थी जहां से शाजिम और एहसन दुरानी गुजर कर गए थे। तुमने शादी कर ली मेहरू? फोन के उस पार खाला की शौक में डूबी मगर चिंगारती आवाज पर मेहरमा ने बेसाख्ता आंखें मीची। वो खाला से ऐसे ही रिएक्शन की उम्मीद कर रही थी। मैं नहीं करना चाहती थी खाला, डैड ने मजबूर कर दिया था। वो धीमे लहजे में बोली। दूसरी जानिब खाला बुशरा का दिमाग खोल रहा था। ऐसी क्या मजबूरी थी मेहरू कि तुम्हें अपनी माँ के कातिल के बेटे की सेज से जानी पड़ गई? वो तंद लहजे में उससे सवाल कर रही थी। मेहरमा बेबसी से लब काटने लगी। आंखों में आंसू जमा हो रहे थे। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम इतनी बड़ी बेवकूफी कैसे। खाला की बात बीच में ही रह गई जब मेहरमा ने टूटे दिल के साथ उनसे सवाल किया था। खाला, क्या वाकई मम्मा को उस शख्स से इतनी मोहब्बत थी कि शादी हो जाने और औलाद हो जाने के बावजूद वो उसके गम में मर गईं? आंसू टूट कर उसकी गालों को भिगो रहे थे। आवाज दर्द की शिद्दत से लरज रही थी। दूसरी जानिब चंद लम्हे खामोशी रही। हाँ मेहरू, एहसन दुरानी एक सफाक आदमी है। उसने तुम्हारी माँ के साथ टाइम पास करके उसे बुरी तरह धुतकार दिया था। वो ये दुख और जिल्लत नहीं भूल सकी और इस गम को सीने से लगाए सिसक कर मर गई। पर तुम ये बात भूल गई और उसी परिंदे के बेटे से ब्याह रचा लिया। मेहरू, तुमने मुझे बहुत मायूस किया है। वो उसकी ब्रेन वॉशिंग करने के साथ मजीद जल्दी पर नमक भी छिड़क रही थी। मेहरमा का वजूद इंतकाम की तपश से जलने लगा। अब की बार उसके वजूद में जो आग लगी थी वो दुरानी खानदान को भस्म किए बगैर बुझने वाली नहीं थी। शाजिम कमरे में लौटा तो वो बेड पर लेटी गहरी सोच में गुम थी। मुस्कुराकर वो पास आया और फूलों का गुलदस्ता उसकी गोद में रखा। मेहरमा चौंक कर ख्यालात से निकली थी। क्या सोच रही हो माही? वो बिस्तर पर बैठा और उसका सर अपनी रान पर टिकाते हुए प्यार से पूछने लगा। यही कि किस तरह से अपनी माँ के कातिल से उसका बदला लूं। वो बिना डरे सर्द लहजे में बोली। उसके बालों में उंगलियां फेरते शाजिम का हाथ रुका। कैसा बदला? ये सवाल पूछते हुए शाजिम का दिल न जाने क्यों अजीब अंदाज से धड़का था। मेहरमा उठकर उसके मुकाबिला बैठी। शाजिम, मैं एक शख्स से बदला लेना चाहती हूँ। मैं अंदर ही अंदर मर रही हूँ, ये सोच कर कि अगर मैं बदला लेने में नाकाम हो गई तो मेरी एक अरसे की रियाजत जाया हो जाएगी। वो उसके हाथ थामकर बेचैनी से भरपूर लहजे में बोलने लगी। शाजिम ने अजीब नजरों से उसको देखा था। कैसा बदला? क्या कहना चाहती हो माही? अगर ये शरारत है तो
اس کی بات ادھوری رہ گئی جب ماہی نے لب بھیج کر اپنے ہاتھ میں پکڑا چاقو، پوری قوت سے اس کے سینے میں گھسیڑا۔ شازم کی آنکھیں یکدم ٹھہری اور پھر درد کی شدت کو محسوس کرتے ہی باہر کو نکلی تھی۔ مہرماں سرخ آنکھوں سے اس کو گھورتی رہی۔ وہ اس وقت بے رحمی کا مجسمہ لگ رہی تھی۔ مذاق نہیں تھی میری ماں، وہ ایک مکمل وجود رکھتی تھی۔ اس کے جذبات بھی تھے اور احساسات بھی۔ تمہارے باپ نے تو پل بھر میں اس سے سب نوچ لیا تھا۔ دوسرے ہاتھ سے شازم کا منہ دبوچتی وہ گرا رہی تھی۔ شازم کے ماتھے سے پسینہ پھوٹ پڑا، نسیں تکلیف کی شدت سے پھٹنے کو آ رہی تھی۔ اس نے اپنا کپکپاتی انگلیاں مہرو کے چہرے پر پھیری، جیسے اس کے معصوم چہرے پر لگے نقاب کو اتارنے کی کوشش کی ہو۔ ذہن میں پرانی یادوں نے فوراً سے داخلہ کیا تھا، جب وہ شروع کے دنوں میں اس کے آگے پیچھے گھومتی پھرتی تھی، اس سے محبت کے دعوے کرتی تھی، اس کی پسند کے کپڑے پہن کر دکھایا کرتی تھی۔ شازم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ یہ شوق اور تکلیف اتنی اچانک اور غیر متوقع تھی کہ وہ بے بس ہو کر رہ گیا۔ کچھ بولنا چاہا مگر تکلیف کی شدت نے اجازت نہیں دی۔ مہرماں نے کھینچ کر چاقو واپس نکالا۔ شازم سینے پر ہاتھ رکھتا نیچے کو جھکا۔ شرٹ پر خون کے دھبے نمودار ہو رہے تھے۔ مہرماں کے ہاتھ سے چاقو گر گیا۔ پورے وجود میں لرزش اتر آئی تھی۔ آج اس نے ایک جیتے جاگتے انسان کا قتل کر دیا تھا۔ اپنے ہاتھوں پر لگے خون کو دیکھتے ہوئے وہ بدحواسی کے عالم میں اٹھی کہ اسی لمحے شازم نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ جمائے اس کو روکا۔ مہرماں نے وحشت بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ جو لہو رنگ ہوتی آنکھیں اس پر ٹکائے دکھ سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا تمہاری محبت، جذبات سب جھوٹے تھے؟ وہ شاید جانے سے پہلے اس سے آخری بار سوال کرنا چاہتا تھا۔ مہرماں چند لمحے پھولے ہوئے تنفس کے ساتھ اسے دیکھی گئی اور پھر ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑاتی واش روم میں بند ہو گئی۔ پیچھے وہ درد کی تاب نہ لاتے ہوئے بے ہوش ہو گیا تھا۔ وحشت بھرے انداز سے اپنے خون آلود ہاتھوں کو دھوتی مہرماں کا پورا وجود شدت سے لرز رہا تھا۔ گھٹن کا احساس ہوتے ہی وہ باہر نکل آئی اور ایک نظر بے ہوش پڑے شازم کو دیکھ کر اس نے سائڈ ٹیبل کی دراز سے کچھ نکال کر مٹھی میں دبایا اور کمرے سے نکل گئی۔ اس کے پیروں کا رخ نیچے ٹی وی لاؤنج کی جانب تھا، جہاں احسن صاحب اس وقت میچ دیکھا کرتے تھے۔ ارے مہرماں، آؤ بیٹا یہاں بابا کے پاس بیٹھو۔ اس کو دیکھتے ہی وہ چہک کر بولتے اسے اپنے پاس بلانے لگے۔ جواباً وہ سرد تاثرات لیے ان سے ذرا فاصلے پر جا بیٹھی۔ آپ سے میں نے ایک سوال کیا تھا پر آپ نے مجھے جواب نہیں دیا۔ اپنے ناخنوں کو دیکھتے ہوئے اس نے بات کا آغاز کیا۔ کون سا سوال؟ ان کی نظریں سکرین پر تھی مگر وہ اس کی طرف متوجہ تھے۔ یہی کہ آپ نے کبھی محبت کے نام پر کسی کے ساتھ دھوکہ کیا؟ اگلے پل اس نے اپنا جھکا سر اٹھایا اور گردن ان کی جانب موڑتے ہوئے برفیلے لہجے میں بولنے لگی۔ احسن صاحب کے چہرے کی ایکسائٹمنٹ فوراً سے دور جا سوئی۔ مسکراتے لب سکڑ گئے تھے۔ محبت کی تھی میں نے۔ انہوں نے ریموٹ اٹھا کر سکرین بند کی۔ اور بے وفائی؟ مہرماں کی سوئی وہیں اٹکی تھی۔ صرف محبت کی تھی، بے وفائی کا لیبل تو زمانے نے لگا دیا۔ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولے تو مہرماں نے بھویں اچکا کر ان کو دیکھا۔ سہرش نام تھا اس کا۔ وہ گویا ہوئے۔ مہرماں کی ساری حسیات چوکنا ہو گئی۔ وہ اس کی ماں کا ذکر کر رہے تھے، مطلب وہ انہیں یاد تھی، حالانکہ وہ انہیں یاد نہیں ہونی چاہیے تھی۔ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ اس کے اور میرے گھر والے دونوں پسند کی شادی کے سخت خلاف تھے، مگر پھر بھی میری ضد پر میرے گھر والے رشتہ لے گئے۔ لیکن میری ماں نے اپنی ضد پوری کی اور سہرش کی بجائے اس کی چھوٹی بہن کا ہاتھ مانگ لیا۔ میں اس بات سے انجان تھا اور مجھے اس چیز کا اندازہ منگنی والے دن ہوا جب میں نے سہرش کی جگہ اس کی بہن کو دیکھا۔ میں فوراً سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہاں سے چلا گیا۔ سہرش اس وقت بہت رو رہی تھی۔ میں نے گھر چھوڑ دیا اور کام کاج کی تلاش شروع کر دی۔ میرا ایک دوست تھا جس نے میری برے وقتوں میں بہت مدد کی اور مجھے ایک چھوٹا سا بزنس شروع کروا دیا۔ میں نے اپنی جان تک اس بزنس میں انویسٹ کر دی اور جب کامیابی نے میرے قدم چومے تو میں واپس اپنے گھر لوٹ آیا، جہاں مجھے خبر ملی کہ سہرش کی 1 مہینہ پہلے شادی ہو چکی تھی اور میں لیٹ ہو گیا۔ بات کرتے کرتے نہ جانے کب ان کے آنسو بہ نکلے وہ جان ہی نہ سکے۔ البتہ مہرماں کو کچھ غلط ہو جانے کا احساس ہو گیا تھا۔ سہرش کی بہن کا کیا نام تھا جس سے آپ کا رشتہ ہوا؟ وہ لرزتی زبان پر قابو پاتے ہوئے یہ سوال کر رہی تھی۔ دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا۔ بشرا نام تھا اس کا۔ میں نے سنا تھا کہ وہ میرے ساتھ منگنی ہونے پر خوش تھی، بلکہ شاید مجھے بہت زیادہ پسند کرنے لگی تھی، مگر میں اسے کسی غلط فہمی میں نہیں رکھنا چاہتا تھا بیٹا، وہ سوگوار لہجے میں بولے۔ پھر مہرماں کی طرف دیکھا جس کا چہرہ سفید پڑا ہوا تھا، ماتھا پسینے کی شدت سے بھیگ رہا تھا، تنفس بگڑا ہوا تھا۔ آپ ٹھیک ہو بچے؟ وہ فکر مند ہوئے۔ شازم، وہ لڑکھڑاتے لہجے میں اس کا نام پکار کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں موجود نیند کی گولیاں زمین پر جا گری تھی۔ کیا ہوا شازم کو؟ وہ بیٹے کی فکر میں تڑپ اٹھے۔ پلیز آپ شازم کے پاس جائیں، بہتے آنسوں کے ساتھ بول کر وہ بیرونی دروازے کی جانب لپکی۔ اسے اپنے باپ سے کچھ بہت ضروری سوال کرنے تھے۔ احسن صاحب کی چھٹی حص نے ان کو خبردار کیا۔ اپنے ناتواں ہوتے وجود کو سنبھالتے جب وہ اوپر شازم کے کمرے میں پہنچے تو دل دہلا دینے والا منظر ان کا منتظر تھا۔ ڈیڈ، ڈیڈ کدھر ہیں آپ؟ وہ گھر میں داخل ہوتے ہی زور زور سے چلانے لگی۔
सलीम लोगारी उसकी आवाजों से घबराकर बाहर निकले। क्या हो गया है मेहरमा बेटा, इतना शोर क्यों मचा रही हो? वो उसके जर्द पड़ते चेहरे को फिक्रमंदी से देखते पूछ रही थी। मेहरमा बेताबी से उनकी जानिब लपकी और उनके हाथ थामे। डैड, ममा की डेथ कैसे हुई थी? वो बुरी तरह से रो रही थी। उसका वजूद हिचकियों की जिद में था। बेताबी उसकी आंखों से साफ झलक रही थी। कितनी बार बताया है तुम्हें कि टीबी था तुम्हारी माँ को, और अचानक से तुम्हें यह ख्याल कैसे आ गया? वो उसकी खराब होती हालत से परेशान थे। और वो सबूत जो आप मुझे दिखाने की बात करते थे, वो सबूत कहाँ हैं? उनके सवाल को नजरअंदाज करती वो बेचैनी की इंतहा पर थी। सलीम साहब ने चंद लम्हे उसको देखा और फिर कमरे की तरफ बढ़ गए। वापस आए तो उनके हाथ में चंद रिपोर्ट्स थी। ये रही तुम्हारी माँ की रिपोर्ट्स। हमेशा से तुम्हें दिखाना चाहता था, पर तुम मेरी सुनती कब हो? उन्होंने रिपोर्ट्स उसके आगे की तो मेहरमा तड़प कर उनके हाथ से झपटती देखने लगी। फिर बेयकीनी से सर उठाकर उन्हें देखा। तो खाला क्यों कहती थी कि ममा का कातिल एहसन दुरानी है? उसका दिल यह सवाल पूछते हुए बंद होने के करीब था, क्योंकि वो खुद एहसन दुरानी के पीछे पागल थी। मगर वो तुम्हारी माँ को चाहता था। फिर सहरिश की शादी मुझसे हो गई। उसने मुझसे कुछ नहीं छुपाया अपनी मोहब्बत के बारे में। मैंने फिर भी बड़े दिल से उसको अपना लिया, मगर वो मुझे नहीं अपना सकी। वो जीना नहीं चाहती थी। फिर तुम्हारी पैदाइश से चंद माह पहले उसको टीबी हो गया। मर्ज अभी इतना बड़ा नहीं था, मगर उसकी लापरवाही ने बढ़ा दिया। मैंने उसकी दवाई और सेहतमंद होने की ख्वाहिश में पैसा पानी की तरह बहा दिया, और वो मेरे पीछे सारी दवा सिंक में बहा दिया करती थी। तुम्हारी पैदाइश के बाद वो ज्यादा अरसा नहीं जी सकी। वो खुद गर्ज थी। उसने मेरी मोहब्बत की कदर नहीं की, मुझे धुतकार कर चली गई। फिर बुशरा तुम्हें लेने आ गई। तब उसने हमारे नए पड़ोसियों को देखा जो सहरिश की मौत के बाद यहाँ शिफ्ट हुए थे। वो एहसन दुरानी और उनका छोटा बेटा था, जिसकी पैदाइश के वक्त उसकी माँ मर गई थी। तुम्हारी खाला को अपना इंतकाम लेना याद आ गया, और उसने 10 साल तक तुम्हें अपने पास रखकर तुम्हारे दिमाग में ऐसा जहर भरा जिसने तुम्हें अपने बाप तक से मुतनफर कर दिया। तुम मेरे पास तो लौट आई थी, मगर तुम्हारा हर अंदाज तुम्हारी खाला की मेल खाता था। उन्होंने एक साथ उस पर बम फोड़े। इतने धमाके एक साथ होने पर मेहरमा शशदर और फटी फटी निगाहों से बाप का मुंह देखे गई। बाहर एम्बुलेंस की आवाज आ रही थी। मेहरमा का दिल तेजी से सुकड़ा। वो सब याद आया जो वो अभी करके आई थी। पूरा वजूद अपनी घिनौनी हरकत का सोचते हुए लरस कर रह गया। अगले ही लम्हे वो कटे हुए शहतीर की मानंद जमीन बोस हो गई थी। तबीयत कैसी है अब शाजिम की? सलीम लोगारी ने एहसन साहब से पूछा, जिनका चेहरा सता हुआ था। कंधे 2 ही दिन में झुक गए थे। वो वक्त पर हॉस्पिटल ले जाकर शाजिम की जान तो बचा चुके थे। चाकू के आम घरेलू सब्जियां फल काटने वाला था। उसने शाजिम का नुकसान तो किया, लेकिन अंदरूनी कोई गहरा जख्म लगने से बच गया। मगर उसे खून की सख्त जरूरत थी। मेहरमा तो कमरे में बंद थी। सलीम दुरानी ने खुद आगे बढ़कर ना सिर्फ शाजिम को अपना खून अतिया किया, बल्कि हाथ जोड़कर बेटी की हरकत पर माफी मांगी थी। वो बेहद खौफजदा थे कि अगर एहसन दुरानी मेहरमा को जेल भेज देते तो उनका क्या बनता। दूसरी जानिब एहसन दुरानी उस वक्त ऐसी हालत में नहीं थे जो ये सब सोचते। उन्हें सिर्फ एक बात की परवाह थी कि बस शाजिम जल्दी से ठीक हो जाए। हाँ, अलबत्ता इस सारी टेंशन में एक बात जानकर उन्हें धचका जरूर लगा था कि मेहरमा सहरिश की बेटी थी, जब सलीम दुरानी उनको मेहरमा की इस बेवकूफ़ी की वजह बता रहे थे। दूसरी जानिब वो कमरा बंद किए चाय नमाज बिछाकर बैठी न जाने कितनी देर से रब के आगे बिलक रही थी। अपने गुनाह की माफी मांग रही थी। शाजिम की जिंदगी की भीख मांग रही थी। उसने सफाकियत की इंतहा को छूकर जो गुनाह किया था, उसका भयानक नतीजा सामने देखकर उसके 14 तबक रोशन हो गए थे। वो पल पल ये सोचकर मर रही थी कि अगर शाजिम को कुछ हो गया तो वो क्या करेगी। इस बात को तकरीबन महीना गुजर गया। शाजिम अस्पताल से डिस्चार्ज होकर घर लौट आया था। अभी उसका जख्म मुकम्मल तौर पर भरा नहीं था, लेकिन पहले की निस्बत तकलीफ काबिल बर्दाश्त थी। सबने उसकी ज़ाहिरी तकलीफ को तो देखा, लेकिन मेहरमा ने जिस बेदर्दी से उसके जज्बात को मजरूह किया था वो किसी को दिखाई नहीं दिए। जब से लौटा था उसके लबों पर गहरी चुप थी। एहसन दुरानी सारा दिन उससे बातें करते रहते, अपने हाथों से खिलाते पिलाते, और चुपचाप बैठा एक गैर मरी नुक्ते को घूरता रहता। उसकी याददाश्तें वो 2 सफाक आंखें नहीं चाहती थी जो उसके वजूद में चाकू उतारते वक्त बेरहमी से उसकी आंखों में आंखें डाले हुए थी। एहसन दुरानी उसको लंच करवाने के बाद आराम करने का बोलकर नीचे चले गए। जाते हुए शाजिम ने हमेशा की तरह उनके हाथ चूमे थे, और वो उसका चेहरा चूमकर ढेरों दुआएं देते चले गए। आज वो काफी दिनों बाद अपने कमरे में लौटा था, वरना अब तक वो नीचे एहसन दुरानी के पास रहता था। वो एक मिनट के लिए भी उसको अपनी नजरों से ओझल नहीं होने देते थे। शाजिम छोटे कदम उठाता बाहर बालकनी में चला आया। उसके कदम रखते ही ठंडी हवा ने उसके गाल छूकर उसका वालिहाना इस्तकबाल किया। गहरी सांस भरकर उसने हवा की ताजगी को खुद में उतारा, फिर निगाह भटककर अपनी बाएं जानब गई तो हौले से धचका लगा था। वो मेहरमा थी, उसके पसंदीदा सफेद रंग के लिबास में मलबूस, जो बेताब कदमों को जमीन पर मारती शदीद बेचैनी से उसको देख रही थी। उसके चेहरे का रंग भी उसके लिबास के रंग से मेल खा रहा था। होंठ पिपड़ी ज़दा थे और आंखें वीरान और सूजी हुई थी।
शाजिम को अपने जख्म ताजा होते महसूस हुए। दिल में छुपी हुई चुभन ने एक बार फिर से सर उठाया था। वो निगाहें वापस फेर गया। शाजिम। उसे मेहरमा की आंसुओं में डूबी आवाज सुनाई दी। वो उसे पुकार रही थी। शाजिम उसको इग्नोर करता आगे बढ़कर नीचे सड़क पर झांकने लगा। वहां उस वक्त कोई नहीं था। फिर उसने निगाह गमलों पर डाली जो मेहरमा ने उसको तोहफे में दिए थे। एक सर्द निगाह मेहरमा पर डालकर उसने यके बाद दीगरे सभी गमले नीचे फेंक दिए थे। मेहरमा शिशदर निगाहों से उसके अमल को देखे गई। वो उससे खुलेआम नफरत का इजहार कर रहा था। वो मेहरमा की तरह मुनाफिक नहीं था जो अदाकारी करता। प्लीज शाजिम, मुझे वजाहत का एक मौका तो दो। शाजिम को अंदर जाता देखकर वो पीछे तड़पती उसे पुकार उठी थी। शाजिम के कदम एक पल के लिए रुके और फिर वो बिना कोई जवाब दिए वापस अंदर जा चुका था। मेहरमा भी शिकस्त खोरदा कदमों के साथ अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। उसकी चाल में हार का अंसर जरूर था, मगर उसने अभी पूरी तरह हार मानी नहीं थी। अगले कई दिन मेहरमा ने 24 घंटे शाजिम को मनाने की कोशिश में गुजार दिए। कभी वो उसकी पसंद की डिशेस बनवाकर उसके घर भिजवा रही होती, कभी उसकी पसंद के कपड़े पहनकर उसे तस्वीर शेयर करती, तो कभी फूलों के बुके बनाकर उसमें चिट्ठियां डालकर शाजिम की बालकनी में फेंक रही होती थी। क्योंकि शाजिम ने उसे हर जगह से ब्लॉक कर रखा था, तो मजबूरन उसे अपना पैगाम पर्चियों पर लिखकर भेजना पड़ता। मगर शाजिम को किसी एक चीज ने भी मुतासर नहीं किया, ना ही वो टस से मस हुआ। मेहरमा ने एहसन दुरानी से अपनी गलती की माफी मांग ली थी, मगर वो उस मामले में उसकी मदद से इनकारी थे। शायद इसलिए कि वो अब भी मेहरमा को लेकर तहफुजात का शिकार थे। काफी दिन गुजर गए और मेहरमा की दाल न गली तो वो बेबसी से रो पड़ी। वो इस तरह से शाजिम की नफरत सहते हुए नहीं जीना चाहती थी, बल्कि सलीम लुगारी ने उसको पहले ही खबरदार कर दिया था कि शाजिम चाहे तो किसी भी वक्त उसे तलाक का नोटिस भिजवा सकता है, और मेहरमा इस नहज पर सोचना तक नहीं चाहती थी। शाम का वक्त था। शाजिम बड़े इनहमाक से किताब के मुताले में मशगूल था जब उसको खिड़की के करीब खटका सा महसूस हुआ। वो चौंक कर उठा और करीब जाकर देखा तो वहां एक लिफाफा पड़ा था। इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई तो कोई भी शख्स मौजूद नहीं था। उस लिफाफे को उठाए वो अंदर चला आया। जो ही खोलकर अंदर से खत निकाला तो फौरन अंदाजा हुआ कि ये मेहरमा ने भेजा था। इससे पहले कि वो उसे फेंकता, खत की पहली लाइन ने उसको रोक दिया था। प्लीज शाजिम, इस बार ऐसा कुछ मत करना। एक बार सिर्फ मेरी पूरी बात सुन लो। मैं जाने से पहले तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। जाने से पहले? शाजिम बुड़बुड़ाया। क्या वो कहीं जा रही थी? ये ख्याल आते ही उसका दिल बेसाख्ता सुकड़ा। बेताबी से वो खत पढ़ने लगा। तुमने मुझसे पूछा था ना कि मेरी मोहब्बत और जज्बात क्या सब झूठ थे? नहीं शाजिम, मेरी नफरत झूठी थी और बाकी सब जज्बात सच्चे थे। जब मैंने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई तो उसके बाद जीने का इरादा मेरा भी नहीं था। मैं सच में जहर की गोलियां अपने पास रखकर बैठी थी, लेकिन मेरी किस्मत कि मैंने ऐन मौका पर सच को जाना। मुझे लगा कि मैं मर गई हूँ। मैं इतनी बुरी इंसान हूँ कि मेरा इस दुनिया में अपनी बुराइयों समेत जीने का कोई हक नहीं है। मैंने आखिरी अमल के तौर पर तुमसे हर तरह माफी मांगने की कोशिश की, लेकिन मैं नाकाम रही हूँ। मैं अब जीना नहीं चाहती, वो भी इस तरह से घुट घुट कर और तुम्हारी नफरत को सहते हुए। जब तुम्हें यह खत मिलेगा तो शायद मैं इस दुनिया से जा चुकी हूँ। हो सके तो मेरी मौत का सुनकर दिल बड़ा कर लेना और मुझे माफ कर देना। तुम्हारी माही। आखिरी अल्फाज पढ़ते ही शाजिम के वजूद में जैसे बिजली भर गई थी। वो झटके से उठा, दिल यकदम रफ्तार तेज कर गया था। बालकनी पर आते उसने मेहरमा के घर में छलांग लगाई और दीवानावार उसके कमरे की जानिब दौड़ा। दरवाजा जोरदार लात से उसके कमरे का दरवाजा खोला तो सामने का मंजर देखकर वो धाड़ता हुआ उसकी जानिब बढ़ा और एक झटके से उसके हाथों में मौजूद जहर और पानी दूर फेंके थे। मेहरमा के आंसू यकलक बह न रुके। भीगी पलके उठाकर शाजिम को देखा तो वो नथने भुलाए उसको गुस्से से घूर रहा था। वो लब कुचलती वापस सर झुका गई। क्या करने वाली थी तुम? हाँ? उसको बाजू से दबोच कर खड़ा करते हुए वो उस पर धाड़ा। मेहरमा सर झुकाई सिसकियां भरने लगी। तुम्हें क्या लगता है कि जिंदगी कोई फिल्म या ड्रामा है जो तुम खुद को हीरोइन समझकर ऐसी ओछी हरकतें करती फिर रही हो? वो गुस्से की शिद्दत से कांप रहा था। आई एम सॉरी। उसके कंधे से माथा टिकाते हुए वो अपने हर अमल पर पशीमा थी। शाजिम ने गहरी सांस भरकर आंखें मीची और फिर आहिस्तगी से उसका सर थपथपाने लगा। उसका बाजू थामे वो बेतहाशा रोती चली गई थी। चलो बस कर अब। उसके गालों पर बहते आंसू उंगलियों की पोरों से साफ करते हुए वो नरमी से बोला। मुझे माफ कर दिया तुमने? वो बेयकीनी से उसको देखती पूछ रही थी। तुम्हें याद होगा मैंने तुम्हें बोला था कि तुम पर मेरा कत्ल भी माफ है। वो थका थका सा मुस्कुराया तो मेहरमा मजीद शर्मिंदा हो गई। मैं तुमसे खुद को लेकर नाराज नहीं था, बल्कि तुम्हारे दिल में जो मेरे बाप के लिए नफरत थी उसने मुझे तुमसे बदजन कर दिया था। मगर जब वो आज सुबह खुद आए थे तुम्हारी सिफारिश करने तो मेरे पास कोई चारा नहीं बचा। वो वजाहत देते हुए बोला। मेहरमा के चेहरे का रंग फीका पड़ गया। मतलब तुम मेरी मोहब्बत और फिक्र में नहीं आए? यह सवाल पूछते हुए उसकी पलकें एक बार फिर आंसुओं के बोझ से लरस रही थी। शाजिम ने अफसोस से उस बेवकूफ लड़की को देखते हुए नफी में सर हिलाया। अगर तुम्हारी फिक्र ना होती तो इस तरह पागलों की तरह ना दौड़ता।
دیکھو ذرا میرا زخم پھر سے اکھڑ گیا ہے۔ اس نے شرٹ ہٹا کر زخم دکھایا تو اس سے خون رشتہ دیکھ کر ماہی بری طرح سے پریشان ہوئی۔ تمہیں کیا ضرورت تھی اتنی جلدی مچانے کی؟ میں ویسے بھی تمہارے انتظار میں بیٹھی تھی، کون سا اتنی جلدی زہر کھانے لگی تھی؟ اس کی زبان پھسلی تو شازم نے اس کو گھورا، جو اب دانت نہ کوستی اس کو شرمندگی سے دیکھ رہی تھی۔ ڈرامہ کوئنگ، وہ ناراض ہوا۔ ماہی کی بے ساختہ ہنسی تھی اور پھر وہ کھلکھلاتے ہوئے بینڈیج کا سامان لینے کمرے سے بھاگ گئی۔ پیچھے شازم بھی بالوں میں ہاتھ پھیرتا مسکرا دیا تھا۔ اس کی سالوں پرانی محبت تمام آزمائشوں سے گزرنے کے بعد بالآخر اس کی ہو چکی تھی اور وہ اس پر رب کا شکر گزار تھا۔ ختم شد۔ ڈیئر ریڈرز اینڈ لسنرز، کیسا لگا آپ کو یہ مکمل ناول؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ناول اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والا ہر نیا ناول آپ تک پہنچتا رہے۔ کل ملتے ہیں کسی نئے ناول کے ساتھ، نئے کرداروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔